जन्नत के बारे में अपने कुछ एहसासात आपसे शेयर करना चाहती हूँ। मैं अल्लाह सुब्हानहू तआला से तौफीक मांगती हूँ कि मुझे हक़ अदा करने की तौफीक अता फरमा दे। मैं नहीं जानती मेरे सफ़र का इख्तिताम क्या होगा, लेकिन मैं अल्लाह सुब्हानहू तआला से उम्मीद रखती हूँ कि अल्लाह ताला मुझे इस सफ़र के इख्तिताम पर जन्नतुल फिरदौस अता फरमाए। उससे दुआ करती हूँ हम सबको जन्नतुल फिरदौस अता फरमाए। मैं सोचती हूँ जब मैं जन्नत में जाऊंगी, जब मैं अपने रब से मुलाकात करूंगी, तो मैं क्या बात करूंगी। फिर मैं सोचती हूँ कि मैं अपने रब से कहूंगी कि ऐ मेरे मालिक, मैंने अपनी जिंदगी, अपनी कुव्वतें, अपनी सलाहियतें, अपना लहू, अपनी हड्डियों की कुव्वत, अपना माल, अपनी जान जो तूने मुझे दिया था, मैंने तेरे रास्ते में लगाने की टूटी फूटी कोशिश की। अरे मेरे पैदा करने वाले, मेरे साथ ये वो लोग हैं जिन्होंने इस जिंदगी की लज्जतों पर तेरी जन्नत की लज्जत को तरजीह दी। तू हम सब की टूटी फूटी कोशिशों को कबूल फरमा ले कि अल्लाह, हमने तो जिंदगी इसलिए गुजारी थी, कोशिश की थी, सीखने की भी और करने की भी कि ये अल्लाह तुझे राजी कर ले। हम इसमें किस हद तक कामयाब हुए। तू आलीशान है, तू अजीम है, और तेरे बंदों की कोशिशें बहुत हकीर है। तेरा ज़र्फ वसी है, तू गलतियों को माफ करने वाला है। या अल्लाह, तू हमसे कबूल कर ले, तू हमसे राजी हो जा। मेरा जी चाहता है कि जब मैं जन्नत में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात करूं, तो मैं उन्हें बताऊं कि अल्लाह के रसूल, हम सब आपसे बहुत मोहब्बत करते थे। हमने अपने जिंदगी में कोशिश की कि आपकी हर तरीके को, आपकी हर बात को, आपके तमाम मामलात के बारे में हम जाने और अपनी जिंदगी को उसके मुताबिक ढालने की कोशिश करें। मैं उनसे कह सकूं कि अल्लाह के रसूल, आप हमें जिस काम पर लगा गए थे, हमने इस मुलाकात के लिए, इस जगह पहुंचने के लिए अपना सब कुछ डेडिकेट करने की कोशिश की। कोताहियां हैं, कमियां हैं, लेकिन हम इस रास्ते पे लगे रहे। और मेरा जी चाहता है कि जन्नत में मैं सैयदना उमर का महल देखूं जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा था। मेरा जी चाहता है मैं सैयदना बिलाल के कदमों की चाप जो रसूलुल्लाह ने सुनी थी, उस चाप को सुनूं। मेरा जी चाहता है कि मैं जन्नत का वो मंजर देखूं जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज के लिए गए थे और आपने जन्नत में जो जो कुछ देखा था,
वो सब कुछ जन्नत में देख सकूं। और मेरा जी चाहता है कि मैं जन्नत में सहाबे कराम की मजलिस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातचीत को सुनूं, और मैं उस मौके पर ये इजहार करूं कि दुनिया में ये मजलिसें हमें नसीब नहीं हुई थी, लेकिन उन मजलिसों की बातें हम तक पहुंची थी, तो हमने उन बातों को अपने लिए कदर कीमत वाला जाना, हमने उन्हें आगे पहुंचाने की कोशिश की, अपने अमल में लाने की कोशिश की, लेकिन उन मजलिसों को तरसते ही रह गए। मेरा जी चाहता है कि जन्नत में जो लोग पहुंच जाएं, हम उम्मीद रखते हैं कि साहबे कराम अल्लाह ताला की करम नवाजी से जन्नत में होंगे। मैं रबिया बिन काब असलमी से पूछूं, वो कौन सी चीज थी जो आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत के लिए हरदम तैयार रखती थी? मेरा जी चाहता है मैं उस सहाबी से पूछूं जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा था कि अल्लाह के रसूल, आपकी महफिल में आता हूं तो चैन पाता हूं, जब अपने घर में जाता हूं, अपने कारोबार में जाता हूं, मुझे कहीं चैन नहीं मिलता। मैं जब घबरा उठता हूं तो आपकी मजलिस में चला आता हूं, लेकिन मुझे डर लगता है, मुझे पता नहीं है जब मैं वफात पा जाऊंगा और आप भी इस दुनिया में नहीं होंगे, अब तो अंबिया के साथ ऊंचे मकाम पर होंगे, और मैं जाने कहाँ होऊंगा, मैं आपको कैसे देख पाऊंगा। मेरा जी चाहता है कि मैं उनसे पूछूं कि वो मोहब्बत, वो ताल्लुक आपने कैसे पाया था, कैसे आपका जी नहीं लगता था, न घर वालों में न बिजनेस में। आप रसूलुल्लाह के चेहरे को देखने के लिए, रसूलुल्लाह की मजलिस में जाने के लिए किस तरह से बेताब रहते थे। मेरा जी चाहता है मैं जन्नत में सईदा खदीजा से पूछूं, आपके दिल में वो कौन सा जज्बा था कि आपने अपना सारा माल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिशन पर लौटा दिया। मेरा जी चाहता है मैं उनसे पूछूं, अपने शौहर के हक में इतनी बड़ी गवाही कैसे दी थी? कल्ला वल्लाही मा युख्ज़ी कल्लाहु अबदा, हरगिज़ नहीं, अल्लाह ताला की कसम, अल्लाह ताला आपको कभी रुस्वा नहीं करेगा। मैं जन्नत में सईदा खदीजा से पूछना चाहती हूँ, आप कैसे सोचती थी, आप क्या करती थी जिसकी वजह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपको सलाम भेजा। मेरा जी चाहता है मैं जन्नत में सईदा आसिया से पूछूं, किस चीज ने आपको ईमान पर ऐसे साबित कदम रखा कि आपके कदम नहीं लड़खड़ाए। मेरा जी चाहता है मैं जन्नत में सईदा मरियम से पूछूं, जन्नती खवातीन की सरदार खवातीन है, उनसे पूछूं कैसे आपने अपनी इज्जत की हिफाजत की, कैसे आपने इतनी बड़ी जिम्मेदारी को निभाया, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ ताल्लुक को किस तरह से मजबूत रखा। सारे जमाने ने तोहमत लगाई, इसके बावजूद आपने हिम्मत नहीं हारी। कैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए आपने अपनी जिंदगी का पल पल लगा दिया। मेरा जी चाहता है मैं उनसे पूछूं, वो फल जो आपको मिलते थे आपको कैसा लगता था जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से आपको फल खिलाए जाते थे। मेरा जी चाहता है मैं सईदा फातिमा से पूछूं,
अब इतनी जिस्मानी मुशक्कत उठाती थी, अब इस कदर तकलीफ काटने के बावजूद जब वालिद मोहतरम ने तस्बीहात सिखाई थी, अपने दिल में कैसा सुकून महसूस किया था। अपनी जिंदगी अपने वालिद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर अमल की इत्तिबा करते करते गुजारी थी। कैसे साबित कदमी मिली थी। मेरा जी चाहता है कि जन्नत में जाने वाले एक एक फर्ज से पूछूं, अपने जिंदगी में क्या किया था जन्नत तक चले आए। मेरा जी चाहता है मैं उन तमाम लोगों से जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया, एक एक फर्ज से पूछूं। और खास तौर पर मेरा बहुत जी चाहता है मैं उस सहाबी से पूछूं जिसकी जान जाने के तमाशे को देखने के लिए कैसे अहले मक्का सब इकट्ठे हो गए थे। मेरे तसव्वुर में जब कभी वो सूली आती है और जब कभी अहले मक्का उनके गोश्त के टुकड़े टुकड़े करते नजर आते हैं, तो मेरे दिल की गहराइयों से उनके लिए दुआएं निकलती हैं और अपने लिए ये तमन्ना कि या अल्लाह ऐसा सरफरोशी का जज्बा नसीब कर दे। मेरा जी चाहता है मैं उससे पूछूं जिसने अल्लाह सुब्हानहू व तआला की खातिर सूली पे चढ़ना गवारा किया, और अहले मक्का ने जब कहा तुम्हारी जगह मोहम्मद होते तो क्या ये ज्यादा अच्छा नहीं था। क्या चीज थी जिसने ये कहलवाया, जिसकी वजह से ये बात जहन में आई कि अगर उनके पाँव में कांटा भी चुभ जाए तो मुझे अपनी आजादी के इव्ज ये गवारा नहीं है। मेरा जी चाहता है मैं उनसे पूछूं कैसे यकीन मिला था। फुज़्तु बिरब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम मैं कामयाब हो गया। मेरा जी चाहता है मैं मुसअब बिन उमैर से पूछूं, मदीना चले आए थे, लोगों को कुरान पढ़ाया था, वो तो जानते नहीं थे अल्लाह सुब्हानहू व तआला को, उसके रसूल को, उसके दीन को। कैसे उनके दिल में अल्लाह सुब्हानहू व तआला की, उसके रसूल की मोहब्बत पैदा की थी, कैसे शौक दिलाया था, कैसे रग़बत दिलाई थी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपको पहला जुमा पढ़ाने का एजाज बख्शा। मेरा जी चाहता है जन्नत के सुकून को महसूस करते हुए दुनिया में भी ये तसव्वुर करने को जी चाहता है कोई ज़हनी अज़ियत नहीं। कैसी खूबसूरत है जन्नत, किसी का ताना नहीं, किसी की जानिब से दिल आजारी नहीं, किसी की जानिब से इल्जाम तराशी नहीं। सुकून है, अज़ियत नहीं है, खुशबुएं हैं। मीलों के मुसाफत से जिस जन्नत की खुशबू आएगी, मेरा जी चाहता है मैं अनस बिन नजर से पूछूं कैसे दिल के अंदर यकीन उतरा था। आपने खजूरों का थैला फेंक दिया और ये कहा मुझे ओहद पहाड़ के पार से जन्नत की खुशबू आ रही है। उस खुशबू को आपने कैसे महसूस किया था, कैसे दिल के अंदर यकीन आया था। मेरा जी चाहता है हर शहीद से पूछूं
जान देने के लिए कैसे तैयारी की थी? वो क्या चीज थी जिसने जान देने के लिए तैयार किया था? आपके पीछे किसकी मेहनत थी? किसने आपकी तरबियत की थी? किसने आपको तालीम दी थी? किसकी वजह से आपके दिल के अंदर यकीन उतरा था? मेरा जी चाहता है जन्नत के माहौल में पहुंचे, उछलते मचलते फिसलते पानियों के पास बैठे। आप जन्नत जाना चाहते हैं? आप उन झरनों की आवाजें सुनना चाहते हैं? आप उस पानी को एंजॉय करना चाहते हैं? आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हौज़े कौसर से उस पानी को पीना चाहते हैं जिसके बाद कभी प्यास नहीं लगेगी? कैसा होगा वो पानी? इमेजिन करके देखिए। बर्फ से ज्यादा ठंडा, दूध से ज्यादा सफेद, शहद से ज्यादा मीठा, लेकिन वो मीठा किसी को नुकसान नहीं देगा। क्या आप उन नहरों पे जाना चाहते हैं? दूध की नहरें। कभी आप सोच सकते हैं शहद की नहर? हमारे यहाँ तो जो शहद है वहीं जम जाता है। बहने वाला शहद, शराब की नहरें और जन्नत में बहते पानी भी और उछलते मचलते पानी भी, आबशारें भी। आपका जी चाहता है कि आप दिल में ख्वाहिश करें और जो ख्वाहिश हो वो आप तक यूं पहुंचे कि जैसे फल खाने की ख्वाहिश हो तो शाखें आप तक खुद ही झुक के आ जाएं। कितनी खूबसूरत है जन्नत। दुनिया और जन्नत में कितना फर्क है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दुनिया के बारे में कहा कि वो सब कुछ जो तुम मांगते हो वो तुम्हें देता है, और जन्नत के बारे में कहा कि वहां वो सब कुछ मिलेगा जिसकी तुम ख्वाहिश करोगे। कितना फर्क है सवाल और ख्वाहिश में। जब ख्वाहिश दिल के अंदर पैदा होती है, सवाल तो बाद में बनती है। सवाल तक काफी सफर होता है। कितनी खूबसूरत है जन्नत। 70 लिबास। अब इमेजिन करें क्या चीज है जो इंसान चाहता है। कौन है जो अपनी डिजायर से इनकार कर सके। हमेशा की जिंदगी और लाजवाल बादशाहत में कितनी चीजें आती हैं। आप इमेजिन करके देखिए। मैं चाहती हूं आप इमेजिन करें और यहाँ के बताएं। आप जन्नत के ऊंचे ऊंचे सोने के दरवाजों के अंदर से गुजर रहे हैं। आपका इंतहाई इज्जत के साथ इस्तकबाल किया जा रहा है और अंदर नगमगियत है, खुशबुएं हैं, और जो कुछ मैसर है न किसी आंख ने देखा न किसी कान ने सुना। इमेजिन करना कितना जरूरी है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने कलाम में कैसे कैसे उसको बयान किया है। जन्नत की क्रॉकरी। अब में से किसका जी चाहता है, किसको अच्छी लगती है अच्छी क्रॉकरी? बहुत शौक हो। जिसको ज्यादा शौक है वो ज्यादा ऊंचा हाथ खड़ा करे। शौक है। देखिए ये तो हमारे दिलों के अंदर है। जन्नत की क्रॉकरी कितनी खूबसूरत होगी। सोने के बर्तन, चांदी के बर्तन, और वो भी ऐसे जैसे क्रिस्टल हो। और जन्नत की क्रॉकरी जैसी आप चाहें, जिस कलर में जिस चीज की उसी तरह से बन के सामने आ जाए। मेरा जी चाहता है मैं जन्नत में उस घोड़े को देखूं, हाथ लगाऊं। याकूत का घोड़ा। एक साहबी ने रसूलुल्लाह से कहा था कि अल्लाह के रसूल जन्नत में घोड़े भी होंगे?
تو آپ نے فرمایا کہ ہاں وہاں یاقوت کے گھوڑے ہوں گے، روبیز، ریڈ کلر کا. کیسا ہوگا وہ گھوڑا جس کے اندر زندگی بھی ہے اور اتنی قیمتی چیز سے بنا ہوا گھوڑا. میرا جی چاہتا ہے میں اس خیمے کو دیکھوں، ہیرے کا خیمہ، 60 کلومیٹر تک. کیسا ہوگا وہ خیمہ، ڈائمنڈ کا بنا ہوا. کیسی ہوگی وہ لائف جہاں پہ کسی کے جوتوں کی ٹک ٹک یا سٹر پٹر نہیں ہوگی، کسی کا فون نہیں بجے گا، شور نہیں آئے گا، ایسی آوازیں نہیں ہوں گی. ہر وہ چیز ہوگی جو دل کو خوش کرے گی. اور میرا جی چاہتا ہے میں اس ہوا کو محسوس کروں جو ہر جمعے کو چلے گی شمال کی جانب سے، جس کے اندر مشک کی سی خوشبو ہوگی. جب اہل جنت کے چہروں کو ٹچ کرے گی تو وہ چہرے اور زیادہ خوبصورت ہو جائیں گے. اور جب اہل جنت گھر والوں کے اندر واپس آئیں گے تو گھر والے کہیں گے آپ پہلے سے زیادہ خوبصورت ہو کے آئے ہو، تو کہیں گے ہمارے پیچھے سے آپ بھی زیادہ خوبصورت ہو گئے. میرا جی چاہتا ہے میں اس خوشبو کو سونگھوں، اس کو محسوس کروں. میں جنت کے بازاروں میں بھی جانا چاہتی ہوں، میں جنت کی ندیوں کے کنارے بیٹھنا چاہتی ہوں. مجھے پھل بہت اچھے لگتے ہیں اور میں جنت کے پھل کھانا چاہتی ہوں جن کی شکل و صورت تو دنیا کے پھلوں جیسی ہوگی لیکن ذائقہ کمال کا ہوگا. میرا جی چاہتا ہے میں ان پرندوں کو دیکھوں جو خود بخود جنتیوں کے لیے حاضر ہو جائیں گے تاکہ جنتی انہیں نوش کر سکیں. میرا جی چاہتا ہے کہ میں جنت میں ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے within no time ٹریول کر سکوں اور سفر کے لیے مجھے تیاری نہ کرنی پڑے اور سفر کے لیے کوئی تکلیف برداشت نہ کرنی پڑے. میرا جی چاہتا ہے میں جہاں جاؤں آپ کو ساتھ لے کر جاؤں. میرا جی چاہتا ہے کہ ہم اس جنت تک پہنچنے کے لیے ایسے کام کر لیں، ایسے اعمال کر لیں کہ وہ جنت پکی ہو جائے. میرا جی چاہتا ہے میں سیدہ آسیہ کی نظر جب اپنے گھر پر پڑی تھی دنیا میں رہتے ہوئے، جب بھاری چٹان ان پر گری تھی اور جان نکلنے سے پہلے انہوں نے اپنا گھر دیکھا تھا، میرا جی چاہتا ہے میں اس منظر کو دیکھ سکوں. میرا جی چاہتا ہے میں ان سے پوچھوں محلوں میں رہتی تھی، ہر خواہش پوری ہوتی تھی، کیا چیز تھی جو یہ دعا کرواتی تھی رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ، کیا میرے رب میرے لیے جنت میں ایک گھر بنا دے. اب میں سے کس کا دل چاہتا ہے دنیا میں کہ اچھا گھر بنا لیں، خوبصورت گھر. ایک دفعہ ایسا ہوا کہ میں نے ایک سروے کروایا تو مجھے پتا چلا کہ فیصل آباد کے لوگوں کو بہت شوق ہے ایسا گھر بنائیں جو دیکھے وہ دیکھتا ہی رہ جائے. اب بھی یعنی وہ اس بارے میں بازی لے جانے کی کوشش کرتے ہیں. تو آپ کا جی چاہتا ہے کہ آپ ایسا گھر بنائیں کہ اس جیسا گھر کسی اور کے پاس نہ ہو، تو اللہ کی قسم وہ گھر دنیا میں نہیں بن سکتا. تو اپنی دنیا کو جنت بنانے کی بجائے جنت کے گھر کی فکر کیوں نہ کریں. انسان کتنا عجیب ہے، وہ چاہتا ہے کہ دنیا کو جنت بنا لے اور دنیا جنت بن نہیں سکتی. اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا قل ان کان آباؤکم
وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. اب کہہ دو اگر تمہارے باپ، تمہارے بیٹے، تمہارے بھائی، تمہاری بیویاں، تمہارے کنبے قبیلے کے لوگ، تمہارے وہ مال جو تم نے کمائے ہیں، تمہاری وہ تجارت جس کے مان پڑ جانے سے تم ڈرتے ہو، اور تمہارے وہ گھر جو تمہیں بے حد عزیز ہیں، اگر تمہیں اللہ تعالیٰ سے، اس کے رسول سے اور اس کے راستے میں جہاد سے عزیز ہیں تو انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنے عذاب کا فیصلہ لے آئے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے، سب سے عظیم ہے. اس نے ہمیں پیدا کیا، وہ ہمارا مالک ہے. اس نے ہمیں زندگی گزارنے کے طریقے سکھائے ہیں، اور وہی ہے جس نے ہمارے ہر عمل کی جزا رکھی ہے، جو ہمیں جنت تک پہنچانے والا ہے، جو ہمیں برے انجام سے بچانے والا ہے. اس سے بڑھ کر کسی اور کو ترجیح دی جا سکتی ہے؟ نہ والدین کو، نہ اپنی اولاد کو، نہ اپنے بہن بھائیوں کو، نہ اپنے اسپاؤس کو، نہ اپنے کنبے قبیلے کے لوگوں کو، نہ مال، نہ بینک بیلنس، نہ گھر. کوئی چیز قابل ترجیح نہیں ہے. آپ جب جنت کے بارے میں سوچیں گے، فوکسڈ ہو جائیں گے، اس کو اچیو کرنے کے بارے میں سوچیں گے، پھر اچیو کرنے کے لیے آپ اپنے آپ کو ڈیڈیکیٹ کر دیں گے، آپ پھر اس راستے پہ چل پڑیں گے. صحابہ کرام کی زندگی میں جو تبدیلی آئی تھی، اس تبدیلی میں جنت کا کتنا بڑا رول تھا، جہنم کا کتنا بڑا رول تھا. میں اسلامی یونیورسٹی بہاولپور میں پڑھاتی تھی، تو وہاں پہ بہت سارے لوگ ہمارے ڈپارٹمنٹ میں آئے اور ہمارے HOD نے مجھے بلوایا اور کہا یہ سب لوگ کہتے ہیں کہ جنت اور جہنم کی کوئی ریالٹی نہیں ہے، اور ہم اتنے بڑے ہو گئے تو ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لالی پاپ کی طرح جنت کا تصور کیوں دیا ہے، اور ہم اتنے بڑے ہو گئے، اب ہمیں پنشمنٹ سے کیوں ڈرایا گیا؟ اب تو ہمارے اندر شعور ہے اور ہم اس شعور کے تحت یعنی ہم اپنی زندگی بسر کرنے کے قابل ہیں. تو میں نے ان سے یہی سوال کیا تھا کہ جنت اور جہنم کے بغیر، اس یقین کے بغیر آپ چلنا چاہتے ہیں تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کی زندگی بالکل اسی طرح گزر رہی ہے جس مقصد کے لیے پیدا کیا گیا، اور جو آپ نے اس جہان میں کرنا تھا واقعی اپ ٹو دا مارک ہے آپ کی لائف؟ پھر کوئی جواب نہیں تھا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو علم ہے کہ ہم ریوارڈ کے تصور کے بغیر، پنشمنٹ کے تصور کے بغیر نہیں چل سکتے. آج سائیکالوجسٹ اس کا اعتراف کرتے ہیں کہ پنشمنٹ اور ریوارڈ یہ دو چیزیں ہیں جو انسان کو چلاتی ہیں. پنشمنٹ کی وجہ سے انسان گھبراتا ہے، وہ راستہ ہی چھوڑ دیتا ہے، اور ریوارڈ کی وجہ سے انسان آگے بڑھتا ہے. دیکھیں جن لوگوں نے اپنا مقصد بنایا ہوتا ہے زندگی میں گھر بنانے کا، وہ گھر بنانے کے لیے پیسہ بھی جوڑتے ہیں، اس کے لیے زیادہ محنت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کے لیے کئی طریقے اختیار کرتے ہیں. کتنی خواتین ہیں، کتنے لوگ ہیں جو یعنی بالکل ابتدائی دور سے ہی، زندگی کے ابتدائی دور سے ہی فائنینشلی اپنے آپ کو رسپانسبل سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم نے سب کچھ خرچ نہیں کرنا، کچھ حصہ ضرور ایسا رکھنا ہے جس کی وجہ سے گھر بنانے کے قابل ہو سکے. لیکن کتنے ہی لوگ ہیں جو مایوس ہو جاتے ہیں، منیر نیازی کی طرح.
گھر بنانا چاہتا ہوں، میرا گھر کوئی نہیں، لیکن خواب اسی دنیا کا دیکھتے ہیں کہ ہم کہاں گھر بنانا چاہتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مومن کو کتنی وسعت عطا کی ہے کہ دیکھو یہاں جو بھی گھر بنایا، آپ امیجن کر کے دیکھیں آپ جتنا بڑا گھر بنا لیں، لیکن گھر تو کسی کا نہیں ہے، کیونکہ انسان نے بہت جلد وہ گھر چھوڑ کے چلے جانا ہے۔ جب کسی کپل کے گھر بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ میسج ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے کہ تمہاری ریپلیسمنٹ آ گئی ہے۔ جو جو بچہ بڑا ہوتا ہے ریپلیسمنٹ بڑی ہو جاتی ہے، تو ہماری جگہ لینے والے تو آ چکے، اب تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بونس ہے یہ وقت۔ تو جن گھروں میں ہم رہتے ہیں ہم ان کے لیے پیدا ہی نہیں کیے گئے، ہمیں تو ہمارے ماں باپ کو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جنت میں ٹھہرایا تھا، اور جنت سے جب دنیا میں بھیجا تو اسی لیے بھیجا تھا کہ جاؤ اب کچھ کر کے آؤ گے تو جنت میں بساؤں گا۔ تو اپنی ڈیزائرز کو دیکھیے، اچھے گھر کی ڈیزائر، اچھے لباس کی ڈیزائر، اور گھر کی ایک ایک چیز کے حوالے سے دیکھیے، جس کا شعور جتنا زیادہ پختہ ہوگا وہ اتنا ہی زیادہ خوبصورتیاں چاہے گا۔ لیکن ساری خوبصورتیاں اگر دنیا کے لیے چاہیں تو دنیا تو ختم ہو جانے والی ہے۔ تو وہ سودا کر لیں جو ہمیشہ کا ہے، کوئی نہ کوئی سودا تو انسان کو کرنا پڑتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سودا کروایا ہے، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، بے شک اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مومنوں سے ان کے جان اور ان کی جانیں اور ان کے مال جنت کے بدلے میں خرید لیے ہیں۔ تو اس دنیا کی اصل حقیقت بک جانا ہے، بیچ دیں، خریدار بہت بڑا ہے، اس کے وعدے سچے ہیں، اس پر یقین کر لیں، اس یقین کے ساتھ آپ جرنی ٹو جنہ آپ کے لیے آسان ہو جائے گا۔ اس یقین کے بغیر آسان نہیں ہوگا۔ تو جو صرف سفر کرنا چاہتے ہیں، جنہیں اپنی منزل کا پتہ نہیں ہے، ان کی مثال کیسی ہے؟ جیسے انسانوں میں تو ان کی مثالیں کم ملتی ہیں، نادان انسانوں میں تو ہوتی، بچہ کوئی ہے اسے نہیں پتا، وہ گھر سے نکل کھڑا ہوتا ہے تو نہیں پتا کہ واپس کہاں جانا ہے، لیکن پھر بھی اس کے بیک آف مائنڈ پہ تو یہی ہوتا ہے مجھے گھر جانا ہے، اسے گھر کا راستہ نہیں ملتا۔ اکثر انسانوں کی مثال ایسے ہی ہے کہ جس گھر سے آئے ہیں واپسی کا راستہ نہیں مل رہا۔ تو واپسی کا سفر کس طرح سے کرنا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے لیے قرآن بھیجا، اس کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا سب سے آخر میں۔ سارے رسول اسی مقصد کے لیے آئے تھے کہ انسانوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا راستہ، اپنے گھر کا راستہ دکھا سکیں۔ دنیا میں رہتے ہوئے سب سے بڑا کام یہی ہے کہ ہم اپنے گھر جانے کی فکر کر سکیں۔ وہ کہتے ہیں اتنا بے سمت نہ چل، لوٹ کے گھر جانا ہے۔ تو جس کو پتا ہے میرا کوئی گھر ہے، میں نے گھر جانا ہے، تو وہ بے سمت نہیں چلتا، صراط مستقیم پر چلتا۔ اور ہم نماز کی ہر رکعت میں یہ دعا کرتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھے راستے پر چلا دے۔ Allah